अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? खैरियत से हैं? मैंने चंद दिन पहले फ़ेसबुक पर एक पोस्ट की थी कि सिंध को बलूचिस्तान बनने से बचाएं। तो इस हवाले से कुछ दोस्तों ने इनबॉक्स में पूछा कि आप क्या कहना चाह रहे हैं इससे, और आपने ये इस बात का क्यों ख़दशा ज़ाहिर किया है कि सिंध भी बलूचिस्तान बन सकता है, अल्लाह ना करे। तो आज के इस व्लॉग में इस हवाले से कुछ गुज़ारिशात करना चाहता हूँ कि मेरे ज़हन में ये क्यों ख़्याल आया। देखिए, कुछ अरसा पहले दरिया सिंध से 6 कैनाल बनाने के ख़िलाफ़ सिंध में एक तहरीक चली, और वो देखते ही देखते अवामी तहरीक बन गई, और नौबत यहाँ तक पहुँची कि सिंध में रहने वाला कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं था कि जो एलानिया तौर पर इन नहरों की हिमायत कर सके। मजहबी जमातें हों, सियासी जमातें हों, कौम परस्त जमातें हों, यानी मस्जिद का इमाम हो, बाज़ार का ताजिर हो, तालिब इल्म हो, खिलाड़ी हो, फ़नकार हो, दानिशवर हो, हर शोबे के लोग, सहाफ़त से वाबस्ता लोग, आम अफराद, सब के सब इस तहरीक का हिस्सा बने। और सूरत हाल ऐसी बन गई कि हुकूमत को ऐलान करना पड़ा कि फ़िलहाल वो इस मंसूबे पर काम नहीं करेगी। मंसूबा रोक दिया गया, और ये पहली ऐसी तहरीक थी कि पीपल्स पार्टी इससे कोई फ़ायदा नहीं उठा सकी, क्योंकि इससे पहले जितनी भी तहरीकें चलती रही हैं, कालाबाग डैम के ख़िलाफ़ तहरीक थी, या पनवा की छावनी बनाने के ख़िलाफ़ एक ज़माने में तहरीक चलती थी, या और भी इस नौइयत के जो मामलात रहे जिसमें पंजाब को टारगेट किया जाता है या इस्टेब्लिशमेंट को टारगेट किया जाता है, तो पीपल्स पार्टी उससे फ़ायदा उठाती है, अवामी जज्बात से फ़ायदा उठाती है। लेकिन ये पहली ऐसी तहरीक थी कि जो पीपल्स पार्टी से ना सिर्फ एक फ़ायदा नहीं उठा सकी, बल्कि वो कटहरे में खड़ी हो गई। और इस तहरीक के दौरान जो नारे लगाए जाते थे, ख़ास तौर पर आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़, वो मैं यहाँ दोहरा भी नहीं सकता। तो पीपल्स पार्टी बहुत बड़े इम्तिहान में रही। गो के कैनाल के ख़िलाफ़ जब ये हुआ कि नहीं, अब ये मंसूबा रोक दिया गया है, तो बिलावल भुट्टो ने सिंध में 4 बड़े इज्तिमात भी किए, लेकिन हुकूमत की सपोर्ट के बावजूद उसमें अवाम की इतनी कोई तादाद नहीं थी, फीके फीके से वो रहे। तो बहरहाल ये एक सारा मंज़र था। लेकिन जिस नुक्ते की तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो ये है कि इस पूरी तहरीक में एक नया उन्सर भी देखने में आया, और वो था अलहदगी पसंद क़ुव्वतें। देखिए, सिंध में 2-3 तरह की जमातें हैं। एक तो ये कि जो कौमी धारे की, जैसे पीपल्स पार्टी वगैरह है, और या मजहबी जमातों में है, जमीयत उलमा इस्लाम है, जमात इस्लामी है, या और इस तरह की जो जमातें हैं जो इलेक्शन लड़ती हैं। MQM है, LMQM भी इलेक्शन लड़ती है, PTI है, और इस तरह से बहुत सारी हैं। अच्छा, दूसरी जमातें वो हैं कौम परस्त, जैसे कादर मक्सी की है, रसूल बख्श पलीजो साहब की जमात है। तो ये कौम परस्त हैं, यानी कि ये सिंध और सिंधियों के हुकूक की बात करती हैं, अलहदगी पसंद जमातें नहीं हैं। लेकिन कुछ जमातें ऐसी हैं जो अलहदगी पसंद है, वो सिंधु देश नज़रिए की हामी है, वो सिंध को एक अलग मुल्क बनाना चाहती हैं। तो इस तहरीक के दौरान ये जो अलहदगी पसंद जमातें थीं, इनको भी बहुत सामने आने का मौका मिला। आप देखें, अगर आप फुटेज निकाल के देखेंगे कि जो कैनाल्स के ख़िलाफ़ जो रैलियाँ निकलती थी, उसमें ये सुर्ख झंडे जिस पे कुल्हाड़ी बनी होती है, इनकी बहुत बड़ी तादाद थी ना। और बाकायदा इन्होंने उन रैलियों में वही नारे लगाए जो इनके रिवायती नारे होते हैं, पाकिस्तान ना खप्पे और कौन तोड़ेगा पाकिस्तान, इस तरह के जो नारे थे वो इन्होंने एलानिया तौर पर और खुले तो आम वो नारे लगाए। लेकिन चूँकि उस वक्त एक तहरीक का माहौल था, तो किसी ने ज़्यादा नोटिस नहीं लिया। लेकिन इस तहरीक से इन जो अलहदगी पसंद जमातें हैं, इन्होंने फ़ायदा उठाया। जैसे जी सिंध कौमी महाज है, ये बशीर खान कुरैशी ग्रुप वगैरह की, फिर इसमें और ज़ैली इसके ग्रुप बन गए। या शफ़ी बुरफत की जो जमात है, जी सिंध मुत्तहिदा महाज, वो इसमें बहुत मुतहरिक रही। अच्छा, इसमें अब आप एक चीज़ ये नोट करें कि जब ये सारा मामला तकरीबन ख़त्म हो गया, तो 2-3 दिन पहले अचानक मोरों में दोबारा वो एहतजाज शुरू हो गया। और वो ऐसा एहतजाज हुआ मोरों में कि पुलिस फायरिंग से कुछ लोग जान से चले गए, और फिर सूबाई वज़ीर दाखिला के घर को नजर आतिश किया गया, लूट मार हुई है, गाड़ियों की लूट मार हुई है बड़े पैमाने पर। अच्छा, यहाँ सवाल ये आता है कि जब सारा मामला बज़ाहिर ख़त्म हो गया, और इस वक्त ऐसी कोई चीज़ सामने भी नहीं आई थी कि भी उन कैनाल को दोबारा कोई बनाया जा रहा है या कोई और कोई ऐसी चीज़ है, तो फिर ये क्यों हुआ? ये दरअसल वही उन्सर था कि जो अलहदगी पसंदों का जो तहरीक में शामिल रहे, तो वो अपने आप को मुतहरिक रखना चाहते हैं। तो उन्होंने मोरों को बुनियाद बनाकर वहाँ पर ये तहरीक चलाई, और ये अलहदगी पसंदों की तहरीक थी, मोरों से जो शुरू हुई है, ख़ास तौर पर शफ़ी बुरफत ग्रुप की थी। तो इन्होंने बाकायदा उसको मुहिम चलाई। और इसमें एक चीज़ और देखें आप,
کہ یہ جو کینال کے خلاف جو تحریک چلتی رہی ہے وہ عمومی طور پر پرامن تھی. یعنی یہ تو ہے کہ دھرنے دیے گئے, سڑکیں بند رہیں, لوگوں کو پریشانی ہوئی, لیکن کوئی جلاؤ گھیراؤ نہیں ہوا. لیکن یہ جو مورے میں 2-3 دن پہلے ہوئی, یہ تو تشدد تحریک تھی, باقاعدہ جلاؤ گھیراؤ ہوا, گاڑیوں کو لوٹا گیا. اور یہ بھی آپ دیکھیں گے پہلی بار ہو رہا ہے کہ گاڑیوں کو روک کے ڈرائیور سے پوچھا جا رہا ہے کہ تم کون ہو. وہ ڈرائیور کہتا ہے کہ جی میں پنجابی ہوں, تو اس سے یہ کہا جا رہا ہے بھائی تم کو پتہ نہیں ہم پنجابیوں کے خلاف مہم چلا رہے ہیں, پھر تم جو ہے وہ سندھ میں کیوں آئے ہو, تم پٹھان ہو, تم سندھ میں کیوں آئے ہو. حالانکہ جو کینال کے خلاف جو تحریک چلی تھی اس میں ایسی کوئی بات نہیں کی گئی کہ پنجابی کی, سندھی کی, بلوچ کی یا پٹھان کی, مہاجر کی. اس میں صرف سندھ کی بات کی گئی. اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ جو کینال کے خلاف جو مہم کا جو اہم جو نقطہ عروج تھا, جس نے اس میں جان ڈالی, وہ ببرلو دھرنا تھا. کہ وہ جہاں دھرنا دیا گیا جس میں پھر پورے سندھ سے لوگ آ کر وہاں شامل ہو رہے تھے, دانشور بھی آئے, فنکار بھی آئے, صحافی بھی آئے, سب لوگ وہاں آ رہے تھے. اور آپ کو پتہ ہے وہ دھرنا کس نے دیا؟ وہ ایک پنجابی وکیل نے دیا تھا, وڑائچ نے دیا تھا. پنجابی وکیل نے اس کی قیادت کی تھی, کسی دانشور نے نہیں کی, کسی ادیب نے نہیں کی, کسی سیاستدان نے نہیں کی تھی. وہ کراچی سے جو ہے پنجابی وکیل اپنے وفد کے ساتھ وہاں گیا, ببرلو میں جا کے اس نے دھرنا دیا. پھر اس دھرنے نے قومی شکل اختیار کی ہے. لیکن بہرحال یہاں اس پوری تحریک میں یہ کوئی بات نہیں ہوئی کوئی پنجابی کی, سندھی کی, بلوچ کی, مہاجر کی, پٹھان کی. لیکن اب گھروں میں ہوا, یہ پہلی دفعہ یہ ٹرینڈ دیکھنے میں آیا کہ گاڑیوں کو روک کے ڈرائیور سے پوچھا جا رہا ہے. اچھا, پھر آپ یہ دیکھیں یہ جو شفیع برفت گروپ ہے یہ اعلانیہ طور پر بھارت کے ساتھ ہے. سندھ میں پچھلے دنوں 2 ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے, اور وہ ایسے لوگوں کو مطلب ٹارگٹ کیا گیا ہے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ انڈیا کو مطلوب تھے, اور ان کی اس ٹارگٹ کلنگ کی ذمہ داری اعلانیہ طور پر جے سندھ متحدہ محاذ یعنی اس نے شفیع برفت گروپ میں قبول کی ہے باقاعدہ. تو اب سوچنے کی بات ہے کہ ایک آدمی مطلوب تو انڈیا کو ہے, انڈیا اس کے خلاف ہے, اور اس کی ٹارگٹ کلنگ کی ذمہ داری جو ہے برفت گروپ لے رہا ہے. اچھا, کچھ عرصہ قبل ٹھٹا کے قریب NLC کے ٹرالر پر فائرنگ ہوئی تھی, جو فوج سے تعلق رکھنے والا ادارہ ہے یہ. ان ٹرالر پر فائرنگ کی بھی ذمہ داری اسی گروپ نے لی تھی, شفیع برفت گروپ نے لی تھی. تو کہنے کا مطلب یہ کہ اب یہ جو کینالز والی جو تحریک ہے اس کو علیحدگی پسند ہائی جیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس کے ذریعے وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ عوام تک رسائی حاصل کریں, اور اس میں وہ کامیاب بھی ہو رہے ہیں. آپ موروں میں دیکھیں جو ایک لغاری لڑکا ہے جسے گولی ماری گئی ہے اسے, اب اس کے جو اہل خانہ کی جتنی بھی تصاویر آ رہی ہیں, ویڈیوز آ رہی ہیں, اس میں آپ دیکھیں کہ وہ ان کو جے سندھ کے جھنڈے انہیں پکڑائے ہوئے ہیں, جے سندھ کی ان کے پیشانی میں پٹی باندھی ہوئی ہے. تو پورا ایک ماحول بنایا ہوا ہے وہاں, جو جس کو تلڑا کہتے ہیں, تعزیت کے جو لوگ بیٹھے ہیں وہ سارے یہ شفیع برفت گروپ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ ایک ایسا ماحول دے رہے ہیں کہ علیحدگی پسند کی پوری ایک مہم چل رہی ہے. تو میرا یہ کہنے کا مقصد یہ ہے اس پوری بات کا کہ یہ ایک ماحول بن رہا ہے سندھ میں کہ جو علیحدگی پسند قوتیں ہیں وہ طاقت میں آ رہی ہیں, وہ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر عوام میں جو رسائی حاصل کر رہی ہیں. اور ایسے یہ جو موقع ہوتا ہے نا, اسی پر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی حکمت عملی بنانی چاہیے کہ اللہ نہ کرے کہ کل کو یہاں بھی کوئی ایسی بات شروع ہو جائے. مطلب یہ ہے کہ اس سے پہلے کہ معاملہ بڑھ جائے تو حالات کو کنٹرول کرنا چاہیے کہ اس سے کوئی غلط فائدہ نہ اٹھا سکے. جو ایک سیاسی معاملہ ہے, معاشی معاملہ ہے, آبی معاملہ ہے, لوگوں کے لیے معیشت کا معاملہ, وہ بات وہیں تک رہے. اس سے کوئی فائدہ اٹھا کر تحریک کا رخ کسی اور طرف نہ لے جائے. تو اسے حکمت عملی کے تحت اس طرح کی چیزوں سے نمٹنے کی ضرورت ہے. یہ بھی نہیں ہے کہ لوگوں کو اٹھایا جائے, مارا جائے, پیٹا جائے, کوئی ماورائے عدالت کام کیے جائیں, لیکن کوئی ایسے اقدامات بھی بہرحال ضروری ہیں کہ جن سے کوئی اس طرح کا ماحول نہ بن سکے کہ وہ پاکستانی چیز کو افورڈ نہیں کر سکتا. شفیع برفت کا 2 دن پہلے انٹرویو آیا, اس نے کھلے طور پر بھارت کی حمایت کی ہے, جنگ کے معاملات میں بھی, ویسے بھی اس نے معاملات میں بھی حمایت کرتا ہے. وہ خود تو چونکہ بیرون ملک ہے, تو وہاں بیٹھ کر اس نے انٹرویو میں یہ باتیں کی ہے کہ ہم انڈیا سے مدد لینے کی بات کی ہے, ساری چیزیں کی ہیں. تو ان چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے میرے خیال میں. تو یہی وہ سارا پس منظر تھا جس کے تحت میں نے یہ پوسٹ کی تھی کہ سندھ کو بلوچستان بننے سے بچایا جائے, کہ ایسے حالات پیدا نہ ہو جائیں کہ یہاں بھی وہ قوتیں آہستہ آہستہ قدم جما لیں جو پھر بعد میں مسائل پیدا ہوں. بہت شکریہ.